Assalamualaikum students, how are you? Hope you will be fine inshallah. Let's come to the studies. All of you open your books, page number 62. Students, today we will start chapter number 7. This is Advent of Islam, Islam की आमद. यहाँ से आपके मोस्टली हिस्ट्री से रिलेटेड चैप्टर स्टार्ट हो जाएंगे और बेसिकली ये चैप्टर जो है वो इस्लाम की आमद से रिलेटेड है. इस्लाम कब आया और किस तरह से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी और इब्तदाई दौर है. सो लेट्स स्टार्ट द स्टडीज़. Islam is a living religion followed by nearly 1/5 of the world's population today. इस्लाम एक जिंदा और जावेद मजहब है और ये तकरीबन दुनिया की जो टोटल आबादी है उसका पांचवा हिस्सा 1/5 जो है, पांचवा हिस्सा जो टोटल आबादी का है, उतने लोग इस दीन के मानने वाले हैं, इस्लाम के मानने वाले हैं. इट इज़ ऑल्सो द लार्जेस्ट रिलीजन इन द वर्ल्ड आफ्टर क्रिश्चियनिटी. क्रिश्चियनिटी के बाद ये दुनिया का सबसे बड़ा मजहब है. यानी ईसाईयत जो है वो सबसे ज़्यादा बड़ा मजहब है. सबसे ज़्यादा जो मजहब से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं, दुनिया की आबादी है, वो क्रिश्चियन है, ईसाई मजहब से ताल्लुक़ रखते हैं. और इसके बाद जो दूसरा बड़ा मजहब है वो दीन इस्लाम है. द प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत, उनकी पर्सनैलिटी. हज़रत मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम can be considered as the person whose impact on civilization has been deeper than anyone else's. हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो शख्सियत है वो उनका असर किसी भी तहजीब पर और किसी भी जगह इंसानों पर किसी भी शख्स से सबसे ज़्यादा गहरा समझा जाता है. पूरी दुनिया में नॉन मुस्लिम्स भी इस बात पर बिलीव करते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो शख्सियत थी, जो पर्सनालिटी थी, उसका असर जो है वो दुनिया पर और बहुत सी तहजीबों पर सबसे ज़्यादा है किसी भी इंसान से. और किसी भी शख्सियत का इतना असर नहीं है जितना हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है. ही इज़ रीनोन्ड फॉर हिज ट्रूथफुलनेस, ऑनेस्टी, काइंडनेस एंड फॉरगिवनेस. हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत मशहूर थे और किस वजह से? ट्रूथफुलनेस, अपनी सच्चाई की वजह से, ऑनेस्टी, ईमानदारी की वजह से, काइंडनेस, रहमदिली की वजह से, एंड फॉरगिवनेस, और दरगुजर करने की वजह से, माफ कर देने की जो खूबी थी उनके अंदर, इसके लिए पूरी दुनिया में मशहूर थे. ही इज ऑल्सो यूनिक इन हिस्ट्री फॉर कंबाइनिंग द विजडम ऑफ दिस वर्ल्ड विद द विजडम ऑफ द हेयर आफ्टर. और इसके अलावा तारीख में भी उनकी इस लिहाज से यूनिक पर्सनैलिटी है, मुनफरिद हैं वो, कि उन्होंने इस दुनिया की जो अकल व जहानत है, अजमत है, उसको आने वाली जो ज़िंदगी है, जो आखिरत की ज़िंदगी है, उसके साथ कंबाइन कर दिया है, जोड़ दिया है. यानी जो कुछ हम इस दुनिया में अमल करते हैं उसका सिला जो है वो आखिरत में मिलता है. और उन्होंने अपनी ना सिर्फ तालीमात बल्कि अमल के ज़रिए ये बात साबित भी की है. अर्ली लाइफ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो इब्तिदाई ज़िंदगी थी उसके बारे में डिटेल है यहाँ पर. हज़रत मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम, द होली प्रॉफिट, was born in Makkah in 570 AD. 570 AD में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है पैदाइश हुई मक्का में. AD और BC ये मैंने आपको प्रीवियसली भी समझाया था. BC जो है वो बिफोर क्राइस्ट, यानी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से पहले की जो ड्यूरेशन होता है उसके लिए उन डेट्स में BC लिखते हैं. और AD एनो डोमिनी, यानी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश के वक्त से जो डेट स्टार्ट होती है पैदाइश और उनके बाद का दौर जो है, उन डेट्स के आगे AD लिखा जाता है. ही बिलोंग टू द बनु हाशिम, अ क्लैन ऑफ द कुरैश ट्राइब. हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताल्लुक था बनु हाशिम, एक कबीला था कुरैश का, उस कबीले से ताल्लुक था. एट द टाइम ऑफ हिज बर्थ हिज फादर हजरत अब्दुल्ला हैड ऑलरेडी पास्ड अवे. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से पहले ही आपके वालिद की वफात हो चुकी थी. एंड हिज मदर बीबी आमिना डाइड व्हेन ही वाज 6. और हजरत बीबी आमिना जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा थी, उनकी वफात उस वक्त हुई जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ जो है वो 6 मंथ्स के थे. द प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम स्पेंड द फर्स्ट 4 years ऑफ हिज लाइफ विद अ नोमैडिक ट्राइब ऑफ द डेजर्ट. और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना जो पहले 4 साल थे ज़िंदगी के, वो एक जो खाना बदोश कबीला था,
صحرا کا اس میں گزارے. ایز واز دا کسٹم آف دا قریش, جیسے کہ قریش کا جو ان کا رواج تھا, ان کا جو رسم تھی اس کے مطابق. حضرت عبد المطلب, the chief of the Banu Hashim clan and also the Prophet's grandfather, became his guardian after the death of his mother. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ کی وفات ہوئی تو ان کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جو دادا تھے حضرت عبد المطلب, اور وہ جو بنو ہاشم قبیلہ تھا اس کے سردار بھی تھے, وہ انہوں نے آپ کی جو ہے سرپرستی کی, آپ کے گارڈین بن گئے اور انہوں نے آپ کو پالا. بٹ ہی آلسو پاسڈ اوے جسٹ آفٹر 2 years, اور صرف 2 سال ہی کے بعد ان کے دادا کی بھی وفات ہو گئی. آفٹر دیٹ دا پروفٹ واز ریزڈ بائی ہز انکل, اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش آپ کے چچا نے کی, ان کا نام تھا ابو طالب. ابو طالب lived up to a ripe old age and died when the prophet peace be upon him himself was 50 years old. ابو طالب جو ہیں انہوں نے ایک ماشاءاللہ لمبی زندگی پائی, ایک بڑی پکی عمر تک زندہ رہے, اور اس وقت ان کی وفات ہوئی جب خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 50 سال تھی. The Prophet peace be upon him spent his boyhood as a shepherd working for his family. جو آپ نے آپ کا لڑکپن تھا وہ آپ نے گزارا کام کرتے ہوئے شیفرڈ, گڈریے کا, یعنی جو بھیڑ بکریاں چرانے والے ہوتے ہیں, آپ نے وہ کام کیا اپنی فیملی کے لیے. بٹ ہی بیکیم اے ٹریڈر وین ہی گریو اپ, اور جب آپ بڑے ہو گئے تو آپ ایک تاجر بن گئے. ٹریولنگ ان دوز ڈیز واز اے ڈیفیکلٹ جاب. اس دوران اس زمانے میں سفر کرنا ایک مشکل کام تھا. اینڈ مینی ویلدی مرچنٹس ان عربیہ وڈ لینڈ دیئر goods to a responsible person who would sell those in far off lands and return with profits to share with the master. اور جو عرب کے لوگ تھے جو بہت دولت مند تھے, تاجر تھے, بزنس کیا کرتے تھے, کیونکہ سفر مشکل تھا, راستے میں ڈاکو جو ہیں لٹیرے لوٹ لیا کرتے تھے, تو وہ کسی ایسے شخص کو اپنی چیزیں دے کر مارکیٹ میں فروخت کرنے بھیجتے تھے جو رسپانسبل ہو, جو ذمہ دار ہو, اور جو ایمانداری سے ان کی چیزوں کو مارکیٹ میں فروخت کرے اور پھر پروفٹ لے کر آئے اور اپنے آقا کو بھی, اپنے مالک کو اس کا پروفٹ جو ہے وہ ادا کرے. ون سچ مرچنٹ واز بی بی خدیجہ. اسی طرح کی ایک تاجر خاتون تھی حضرت بی بی خدیجہ. ویلدی وڈو, ایک دولت مند خاتون تھی لیکن بیوہ تھی, ان کے شوہر کی وفات ہو چکی تھی. امپریسڈ بائی دا پروفٹس پیس بی اپون ہم آنیسٹی, اور وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایمانداری سے, دیانتداری سے بہت متاثر ہوئی, کیونکہ انہیں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایمانداری کا پتہ چلا تھا تو انہوں نے اپنا مال تجارت دے کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا تھا, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی ایمانداری سے ان کا مال فروخت کیا, اور وہاں سے جو بھی پروفٹ انہیں ملا وہ لا کے انہوں نے ایمانداری سے حضرت بی بی خدیجہ کو ادا کر دیا. تو وہ ان کی ایمانداری سے بہت متاثر ہوئی. اینڈ سینڈ ہم اے میرج پروپوزل, اور پھر انہوں نے شادی کا پروپوزل انہیں بھیجا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو. دا پروفٹ پیس بی اپون ہم ایکسپٹڈ دا پروپوزل. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ پروپوزل ایکسپٹ کر لیا, وہ جو انہوں نے رشتے کے لیے, شادی کے لیے پروپوز کیا تھا اسے قبول کر لیا. دے ہیڈ 4 daughters and 1 son who died while still a child. اور حضرت خدیجہ سے شادی کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 4 بیٹیاں تھیں اور ایک بیٹا تھا جو کہ بہت چھوٹی سی عمر میں ہی وفات پا گیا تھا. By this time the prophet was widely known in Makkah as al-Sadiq or the truthful and al-Amin or the trustworthy. اس وقت تک حضور صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں بہت زیادہ فیمس ہو گئے تھے اپنی صداقت اور امانت داری کی بنا پر. انہیں مکہ میں الصادق یعنی کہ ٹروتھفل, بہت ہی سچا کہا جاتا تھا, اینڈ الامین اور امین اور دا ٹرسٹ وردی یعنی بہت امانت دار, بھروسے کے قابل. ہز ججمنٹ واز وائڈلی ریسپیکٹڈ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ججمنٹ کو بہت زیادہ ریسپیکٹ کرتے تھے لوگ, سب تسلیم کرتے تھے, آپ کے انصاف کو مانتے تھے. اینڈ ہی واز نون ٹو بی دا موسٹ کائنڈ ہارٹیڈ مین آف ہز ٹائم. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت اس دور کے بہت زیادہ نرم دل اور رحم دل انسان سمجھے جاتے تھے. کلیئر؟ اٹس انف فار ٹوڈے. اس ٹاپک سے ریلیٹڈ کوشچن ایکسرسائز میں نہیں ہے, ایڈیشنل اگر ضرورت ہوئی تو میں آپ کو بعد میں اس کا نوٹ کرواؤں گی. فی الحال آپ اس کی ریڈنگ کریں, سمجھیں, اور جو امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں, ڈیٹس ہیں, اس کو یاد کرنے کی کوشش کریں. اوکے, اللہ حافظ.